नाज़रीन, अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात फ़िलवक़्त तो नहीं हो रहे और आइंदा चंद रोज़ तक होते नज़र भी नहीं आते। लेकिन अगर ये मुज़ाकरात हो जाते हैं, तो अमरीका किन हालात में यहाँ से रुख़सत होगा? क्या वो ईरान की फ़ौजी क़ुव्वत को बड़ी हद तक कम कर देगा? उसके न्यूक्लियर थ्रेट को बिल्कुल ख़त्म कर देगा? क्योंकि इसी वजह से उसने ये सारा जितना भी ये जंग हुई, जितनी बमबारी हुई, जो कुछ भी हम पिछले कई माह से देख रहे हैं, ये जो कुछ भी हुआ वो बेसिकली तो ईरान के उस थ्रेट को कम करने के लिए था। अगर वो थ्रेट ख़त्म किए बगैर अमेरिका इस रीजन से वापस जाता है, अपनी फ़ौजें, अपनी बहरिया वापस बुलाता है, तो उसके बाद फिर इस खित्ते के जो दीगर ममालिक, बिलख़ुसूस ख़लीजी ममालिक और सऊदी अरब, ये ममालिक क्या ईरान के साथ ताल्लुकात के किस नौइयत के ताल्लुकात रख सकेंगे? क्या उनके ताल्लुकात बेहतर होंगे या मज़ीद ख़राब होंगे? वो एक थ्रेट में रहेंगे, ईरान की बालादस्ती बढ़ेगी या फिर नॉर्मल सूरत-ए-हाल होने की कहीं तवक्को होगी? बहुत हद तक ये नज़र आता है कि अगर ईरान मौजूदा क़ुव्वत को बरकरार रखता है, तो फिर इस खित्ते में शायद मुस्तक़बिल जो है वो कशीदगी का रहे। क्योंकि किसी भी ख़लीजी मुल्क के साथ एक आध को छोड़ के ईरान के ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मल नहीं हैं। इसराइल को बिल्कुल अलग रखते, तो ये जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, इनके साथ भी ताल्लुकात नॉर्मल नहीं हैं। सऊदी अरब के साथ ईरान के ताल्लुकात का माज़ी जो है वो कम से कम 40-45 साल से, या एक हम समझे कि निसफ़ सदी से अगर हम देखें, तो कभी भी हालात जो हैं वो नॉर्मल नहीं रहे। बिलख़ुसूस जो 1979 का ईरान में इनकलाब आया और आयतुल्लाह ख़ुमैनी जब इक़्तिदार में आए और उनके साथ शाह को रुख़सत करने के बाद नई हुकूमत बनी, तो उसके बाद ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में तल्ख़ी का और ख़राबी का जो दौर शुरू हुआ, वो आज तक जारी है। उसमें बाज़ औक़ात वो उन ताल्लुकात को बेहतर करने की कोशिश की गई और कई मुल्कों ने इसमें किरदार भी अदा किया, लेकिन ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सके। मिसाल के तौर पे जो आखिरी कोशिश हुई थी 2023 में, जिसमें चीन ने एक खामोश सालसी करते हुए उसने सऊदी अरब के और ईरान के सिफारती ताल्लुकात जो मुनक़ते हो चुके थे, वो बहाल करवाए। इसी तरह दोनों मुल्कों के दरमियान एतमाद की बहाली के लिए पाकिस्तान ने भी बड़ी कोशिशें की। पाकिस्तान और चीन दोनों हमेशा इस कोशिश में रहे हैं कि सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात को बेहतर किया जा सके। लेकिन क्योंकि माज़ी के कई ऐसे वाक़यात हैं, फिर नज़रियाती और मज़हबी एतबार से जो डिफ़रेंस पाया जाता है, ईरान के अंदर जो ख़्वाहिश हमेशा से रही है कि वो अपने इनकलाब को दूसरे ममालिक तक ज़रूर एक्सपोर्ट करे, और इसकी हमने माज़ी में मिसाल भी देखी। कई मुल्क जो हैं वो ईरान की, वहाँ पे ईरान ने अपनी प्रॉक्सीज़ बनाई और सऊदीज़ ने भी मुकाबले में वही हिकमत अमली इख्तियार की। मिसाल के तौर पे सीरिया, शाम, जहाँ पे बास पार्टी की हुकूमत थी और हाफ़िज़ुल असद उसके हुक्मरान थे, और जिनके बाद बशारुल असद की हुकूमत बनी। बशारुल असद को ईरान ने सपोर्ट किया और ईरान ने अरबों डॉलर बशारुल असद को दिए। उसके मुकाबले में जो सऊदी अरब है, वो मुखालिफ जो लोग थे उनकी सपोर्ट करता रहा। यानी ईरान एक तरफ वहाँ पे शिया बशारुल असद की मदद कर रहा था और सऊदी अरब सुन्नी सेक्ट जो है उसकी सपोर्ट कर रहा था। और हाँ, आज हम उसी का नतीजा देखते हैं कि सऊदी अरब की और तुर्की कोशिशों से बशारुल असद के ख़िलाफ़, और अमेरिका की सपोर्ट भी इसमें शामिल थी, बशारुल असद को जिस तरह से सीरिया से फ़रार होना पड़ा और उनकी जगह पे जो नए लोग इक़्तिदार में आए, उनका ताल्लुक जो है वो सुन्नी सेक्ट से है, और एक तरह से मुकम्मल तौर पे तख्ता उलट दिया गया वैसे ही सीरिया में, जैसे इराक़ में सद्दाम हुसैन का तख्ता उल्टा गया था। और वहाँ पे अमेरिका की मदद से, अमेरिका और ईरान ने दोनों ने मिल के सद्दाम हुसैन की हुकूमत को ख़त्म किया। अगरचे ऑपरेशन अमेरिका ने किया, लेकिन इस ऑपरेशन को, सद्दाम हुसैन के ख़िलाफ़ इस ऑपरेशन को ईरान की दरपर्दा भी और खुलेआम भी हिमायत हासिल रही थी। और जो ईरान की हिमायत याफ्ता तंजीमें थी, मुख्तलिफ फोर्सेस थी इराक़ के अंदर, वो खुलकर अमरीकी फ़ौजों का साथ दे रही थी। यानी शिया फोर्सेस जो थी, सिविल भी, उनकी जो मिलिशिया थी, वो अमेरिका का साथ दे रही थी, जिसकी वजह से सद्दाम हुसैन को शिकस्त देने में बड़ी कामयाबी मिली। सो
پھر 1987 میں ایک بڑا واقعہ ہوا جب سعودی عرب میں ایرانی حجاج گئے تھے اور وہاں پہ احتجاج اور ہنگامہ آرائی ہوئی اور ہلاکتیں ہوئیں. اس کے بعد دونوں ملکوں کے تعلقات جو ہیں وہ خراب ہوئے. پھر ایک جو سعودی عرب کے اندر ہی ایک جو ایک عالم دین تھے, شیعہ عالم دین نمر جن کا نام تھا, ان کی جو سزائے موت تھی اس پر جب عمل درآمد ہوا تو اس کے بعد پھر سعودی امبیسی جو تھی اس پر ایران کے تہران کے اندر اس پر بھی حملہ ہوا. یہ پھر دونوں ملکوں کے تعلقات جو ہیں سفارتی طور پر یہ تعلقات بھی ختم ہو گئے. اس کے بعد اگرچہ وہ جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ چین نے دونوں ملکوں کے تعلقات بحال کروائے ہیں, لیکن حوثی باغیوں کی مدد اور پھر ایران کی سعودی عرب کی تیل تنصیبات اور آرامکو جیسی بڑی کمپنی کو نقصان پہنچانا, یہ سارا کچھ ہم ماضی میں دیکھتے رہے ہیں. یہ تھریٹ جو ہے امریکہ کے جانے کے بعد سعودی عرب اپنے تعلقات بہتر بھی کر لے گا, لیکن اس کے باوجود سعودی عرب کے لیے یہ تھریٹ جو ہے یہ موجود رہے گا. دوسرا بڑا ملک جو ہے وہ یو اے ای ہے. یو اے ای کے ساتھ جو ایران کا تنازع ہے وہ 3 جزائر کا بالخصوص ان کی ملکیت کا ہے. ان 3 جزائر پر ان کا یو اے ای کا دعویٰ ہے کہ وہ ہمارے ہیں, لیکن ایران سمجھتا ہے کہ وہ ایران کا ہمیشہ سے حصہ رہے ہیں. اس لیے یہ دونوں جو یہ جزائر کا تنازع اور اس کے علاوہ یو اے ای کے اندر امریکی جو ملٹری بیسز ہیں وہ, اور پھر یو اے ای کے اسرائیل کے ساتھ جتنے قریبی تعلقات قائم ہو گئے, اس میں نظر نہیں آتا کہ ایران کے اور یو اے ای کے تعلقات مستقبل میں کچھ زیادہ بہتر بنیں گے. یو اے ای جو ہے اس نے تو سفارتی تعلقات بھی اپنے ایران کے ساتھ ختم کر لیے ہیں, کیونکہ جب مسلسل میزائل حملے ہوئے تو یہ یو اے ای کی طرف سے ایک بڑا ری ایکشن تھا, اور بلکہ یو اے ای واحد ملک تھا جس کی طرف سے یہ وارننگ دی گئی کہ وہ ایران پر جوابی حملہ کر سکتا ہے. باقی ملکوں نے اس سے گریز کیا, لیکن یو اے ای نے یہ وارننگ دی. اب جو سب سے بڑا ایک خطرہ رہے گا یو اے ای کو, وہ ایران کی طرف سے مستقبل میں رہے گا, تا وقت ہے کہ ان ملکوں کے درمیان کوئی معاہدہ نہیں ہو جاتا. قطر کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے کہ قطر میں ملٹری بیسز ہیں. قطر جو ہے اس کو ایران یہ سمجھتا ہے کہ اس کے خلاف ایک پروپیگنڈا سیل جو ہے قطر کے ذریعے چلایا جاتا ہے. ایران یہ سمجھتا ہے کہ قطر جو ہے امریکہ کا فوجی اڈا ہے اور یہاں سے اس کے اوپر حملے ہوتے ہیں. اسی لیے ایران نے کئی بار قطر میں میزائل حملے کیے, جس کی وجہ سے دونوں ملکوں کے تعلقات اس وقت جتنے خراب ہیں وہ اتنے ماضی میں نہیں تھے. اگرچہ قطر اتنی صلاحیت, اس میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ایران کے مقابلے میں اپنی اس فوجی طاقت کا کہیں اظہار کر سکے, لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ قطر کو ایک جو اس کی حیثیت حاصل ہے اس میں اس کے کئی اتحادی ہیں جو اس کی مدد کے لیے آ سکتے ہیں. لیکن امریکہ کے جانے کے بعد قطر کی پوزیشن بھی کمزور ہوگی. یہی صورتحال کویت کی ہے, یہی صورتحال بحرین کی بھی ہے. بحرین میں کیونکہ آبادی کا تناسب جو ہے یہ سب کے سامنے ہے کہ وہاں پہ جو شیعہ سیکٹ ہے اس کی اکثریت ہے, لیکن حکومت جو ہے وہ سنی سیکٹ, تو وہاں پہ یہ بے چینی رہتی ہے. اور اگر کبھی وہاں یہ خلیجی ممالک میں کسی تبدیلی کا خطرہ پیدا ہوا تو شاید اس کا پہلا وکٹم جو ہے وہ بحرین ہی بنے. باقی جو کویت کے ساتھ بھی تعلقات, کیونکہ کویت جو ہے وہ سعودی عرب کا اتحادی ہے, عمان بھی سعودی عرب کا اتحادی ہے, یہ ان کے ساتھ بھی تعلقات جو ہیں ایران کے مستقبل میں بہتر نہیں رہ سکتے. یہ جو اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ امریکہ اور ایران میں مذاکرات ہو رہے ہیں, یہ امریکہ اور ایران میں مذاکرات امریکہ کو تو اس جنگ سے باہر نکال دیں گے, لیکن امریکہ جن حالات میں یہاں سے رخصت ہوگا, ایران کی اگر وہی فوجی قوت بھی باقی بچتی ہے, ایرانی جو حکومت ہے وہ اپنی حکمت عملی کو اتنا کامیاب رکھتی ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ بھی ڈائلاگ کر سکے اور بڑے نقصان سے اور بڑی جنگ سے بچ جائے, تو یہ ایک بڑا تھریٹ جو ہے وہ عرب ملکوں کے لیے, اس ریجن کے جتنے ممالک ہیں ان کے لیے رہے گا. ان میں سے کوئی بھی ملک جو ہے وہ فوجی اعتبار سے ایران کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس کا مستقبل کیا بنتا ہے اس ریجن کا, ایک مسلسل کشیدگی, تا وقت ہے کہ یہ ممالک اور ایران یہ مل کر کوئی ایسا معاہدہ نہ کر لیں, دیر پا امن کا معاہدہ, جس کے نتیجے میں اس خطے کو استحکام مل سکے. ورنہ حالات جو ہیں جو آج جس نہج پہ نظر آتے ہیں
مستقبل بھی ہو سکتا ہے اس سے زیادہ خراب۔